फ्रेंड्स, वेलकम टू उस्मान मैक्स टीवी। दोस्तों, आज की वीडियो उन सब भाइयों के लिए है जो कि बहुत सारी कन्फ्यूजन का शिकार हैं गाका के नए सर्कुलर को लेके। एक नया लेटर गाका ने इशू किया था जिसमें उन्होंने क्वारंटीन करने का एक नया तरीक़ाकार बताया था सऊदी अरब में पहुंचने के बाद। तो उससे रिलेटेड बहुत सारे सवालात मेरे कमेंट सेक्शन में पूछे जा रहे हैं, तो मैंने सोचा कि एक तफसील में वीडियो बना के आप सब लोग के साथ शेयर कर दूँ और वो आपको यकीनन फ़ायदेमंद होगी और आप अगर उसको फॉलो करेंगे तो यकीनन किसी किस्म की मुश्किल का शिकार नहीं होंगे। शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा क्योंकि बहुत सारे सवालात का मैंने जवाबात दिए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और लोग इन्हीं कन्फ्यूजन की वजह से जो है फंस रहे हैं। और इसके अलावा अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही बेल के आइकन पर क्लिक भी कर लें ताकि जो भी मैं डेली वीडियोज़ अपलोड कर सकूँ वो आपको बर वक्त पहुँच सकें और उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चले वीडियो का स्टार्ट करते हैं। जी भाई, तो पहला सवाल जो बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है कि क्या ये 20 मई के बाद जो क्वारंटीन सिस्टम सऊदी अरब ने मुतारफ़ कराया है उससे पाकिस्तान और इंडिया के लोग अब डायरेक्टली आ सकते हैं वैक्सीन लगवा के। बिल्कुल नहीं। गाका के सर्कुलर में क्लियरली मेंशन हुआ है कि ये सर्कुलर उन कंट्रीज़ के लिए, उन ममालिक के लिए है जो कि बैन नहीं हैं। उन्होंने लिखा है नॉन रिस्ट्रिक्टेड कंट्रीज़। हमारा जो मुल्क है जिसमें पाकिस्तान या इंडिया शामिल है या उसके अलावा जो मज़ीद एक टोटल 20 ममालिक की एक लिस्ट है वो सब शामिल है, वो सब हैं रिस्ट्रिक्टेड कंट्रीज़। उनके लिए सेम वही तरीक़ाकार है कि उन्होंने पहले रिस्ट्रिक्टेड कंट्रीज़ में 14 दिन क्वारंटीन करना है, उसके बाद वो सऊदी अरब में भी 7 दिन क्वारंटीन करेंगे और उसका ख़र्चा उनको ख़ुद उठाना होगा। ठीक है, तो आप ये ज़रूर जहन में रखें कि अगर आप पाकिस्तान या इंडिया से ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको पहले उन कंट्रीज़ में आना है जो कि सऊदी अरब ने अलाउ किया हुआ है उनकी एंट्री, जिसमें बहरीन, अफ़गानिस्तान ये सब शामिल हैं। उन ममालिक में आपने 14 दिन क्वारंटीन के पूरे करने हैं। PCR के नेगेटिव टेस्ट रिज़ल्ट के साथ आप सऊदी अरब एंटर होंगे और उसके बाद वहाँ पे 7 दिन आपने फौरी तौर पे क्वारंटीन करना है। तो आप इस कन्फ्यूजन से निकल जाएं कि आप डायरेक्टली सऊदी अरब आ सकते हैं अब इस सर्कुलर के बाद। दूसरा सवाल ये पूछा जा रहा है कि टोटल कितना ख़र्चा आएगा और मैं कैसे होटल की बुकिंग करूँगा। देखें, ऑलरेडी सऊदी अरब की हुकूमत ने कुछ होटल्स, कुछ अकोमोडेशंस अप्रूव कर दी हैं उनकी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज़म ने, और उसमें कैटेगरी शामिल हैं 3 स्टार, 4 स्टार, 5 स्टार। तो आपके बजट के हिसाब से आप एयरलाइन से कॉन्टेक्ट करके एयरलाइन के टिकट में ये सारे का सारा ख़र्चा शामिल होगा। आप अलहदा बुकिंग नहीं कर सकते, एयरलाइन वाले ही बुकिंग करेंगे। ये इम्पोर्टेंट बात है। जब आप टिकट परचेज़ करेंगे, मतलब बहरीन टू सऊदी अरब का या काबुल टू सऊदी अरब का या किसी और कंट्री से आप जहाँ से भी आ रहे हैं, तो उनकी एयरलाइन ऑटोमेटिकली उस अकोमोडेशन के ख़र्चे को, उस इंश्योरेंस के ख़र्चे को ऐड अप करेगी और फिर उस टिकट की पेमेंट आपको करनी होगी। तो कभी भी आप सेपरेटली नहीं कर सकते। उन्होंने बाकायदा सर्कुलर में लिखा है कि एयरलाइंस कॉन्ट्रैक्ट करेंगी अकोमोडेशंस के साथ और फिर आपने एयरलाइन से कॉन्टैक्ट करके तो कोई भी पैकेज आपने अपने बजट वाइज सेलेक्ट करके टिकट परचेज़ करना है और आप जब सऊदी अरब पहुँचेंगे तो क्वारंटीन करेंगे। तीसरा सवाल यह है कि आप इस क्वारंटीन से कैसे बच सकते हैं। इससे बचने का एक ही वाहिद तरीक़ाकार ये है कि अगर आपके पास वैक्सीन लगी हुई हो। वैक्सीन कौन सी? 4 वैक्सीन्स की लिस्ट ये है, ये आप ज़रूर नोट डाउन कर लें। इन 4 वैक्सीन्स के अलावा अभी तक सऊदी अरब ने और दूसरी वैक्सीन अप्रूव नहीं की। उस लेटर में प्रॉपरली मेंशन है कि इन 4 वैक्सीन में से अगर कोई एक भी लगाई हुई हो और उसकी डोजेज़ मुकम्मल हो और उसका सर्टिफिकेट आपके पास हो तो फिर आपको सिर्फ़ और सिर्फ 14 दिन किसी भी ऐसे मुल्क में जिसकी एंट्री बैन नहीं है वहाँ पे स्टे करना है। उसके बाद आप जब सऊदी अरब पहुँचेंगे तो उसके बाद आपका कोई किसी किस्म का ख़र्चा नहीं होगा और आपको सिर्फ़ और सिर्फ घर में क्वारंटीन करना पड़ेगा 7 दिन, और 6ठे दिन PCR टेस्ट होगा और उसके बाद आप फिर फ्री हैं। ठीक हो गया, तो किसी किस्म का कोई ख़र्चा नहीं है। तीसरा कमेंट सेक्शन में मुझे बहुत ज़्यादा सवालात आ रहे हैं कि क्या फैमिली विज़िट वीज़ा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। इसका जवाब मैं यही दूंगा, देखें ऑनलाइन भी आप अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि आप उनके स्पॉन्सर हैं। तो आप अपने डॉक्यूमेंट ज़रूर अटैच कीजिएगा और अगर आपका प्रोफेशन स्ट्रॉन्ग है तो आपको मोस्ट प्रोबेबली 80% चांसेस हैं कि इंशाल्लाह वीज़ा मिल जाएगा। मगर मैं आपको रेकमेंड करूँगा
اس صورتحال میں اگر وزٹ ویزا ہے آپ کے پاس تو آپ ایسے کریں کہ آپ کسی ایجنٹ کے تھرو اپلائی کریں اور ہوٹل سپانسر ویزا اپلائی کریں، کیونکہ ہوٹل سپانسر ویزا بہت زیادہ سٹرونگ ہیں اور ان کی ریجیکشن کے چانسز بہت زیادہ کم ہیں۔ میں نے بہت سارے لوگوں کو ایئرپورٹ پہ بھی دیکھا تھا کہ وہ سارے کے سارے بالکل لوور کیٹیگری کے لوگ ہوٹل سپانسر ویزا میں آ رہے تھے، اور مختلف فیملیز بھی ہوٹل سپانسر ویزا میں آ رہی تھیں۔ تو ہوٹل سپانسر ویزا میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا، اور آج میں یہ کروں گا کہ میں ایک ٹریول ایجنٹ کا نمبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا جن پہ مجھے ٹرسٹ ہے، اور انہوں نے بہت سارے لوگوں کا ای ویزا لگا دیا۔ وہ کراچی سے تعلق رکھتے ہیں، اور ان کا نام اور ڈیٹیل میں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں شیئر کر دوں گا۔ آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو موزوں لگتا ہے تو آپ ان کے ساتھ ویزا کی اپلیکیشن اپلائی کر دیں، پر اس میں میری کوئی گارنٹی نہیں ہے، وہ میرا کوئی کسی قسم کا جاننے والا نہیں ہے۔ ہاں، میں نے کسی اور کے ریفرنس کے تھرو، کیونکہ میرا ایک دوست ہے، اس نے بہت سارے لوگوں کو اس کو ریفر کیا اور ان سب کا ای ویزا لگ گیا۔ تو آپ مکمل تسلی کر کے ان سے رابطہ کریں، اور جو بھی پیمنٹ کریں اس کے آپ خود ذمہ دار ہیں، میں ذمہ دار نہیں ہوں۔ میں صرف ریکمینڈ کر سکتا ہوں کہ یہ ایجنٹ اچھا ہے، اور اس کے بارے میں بہت زیادہ سنا ہے کہ اس کی ای ویزاز اپروو ہو رہے ہیں۔ چوتھا سوال جو بہت زیادہ لوگ پوچھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ وایا روڈ بحرین سے سعودی عرب انٹر ہو رہے ہیں، تو کیا ان کو بھی وہی انسٹیٹیوشنل کوارنٹین کا سسٹم جو سعودی عرب نے متعارف کرایا ہے اس کے مطابق چلنا ہوگا؟ دیکھیں، جو لیٹسٹ نیوز آئی ہے جس کے مطابق میں سمجھا ہوں، کنگ فہد کازوے کے لیے اگر آپ اس کے تھرو ٹریول کر رہے ہیں تو آپ کو صرف اور صرف PCR ٹیسٹ کے نیگیٹو ہونے کی ریکوائرمنٹ ہے، اس کے علاوہ کوئی ایڈیشنل ریکوائرمنٹ انہوں نے نہیں ڈالی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جو ایڈیشنل کوارنٹین کرنا تھا وہ ابھی تک اس رستے کے تھرو ابھی تک اپلیکیبل نہیں ہوا۔ جو میں سمجھا ہوں اور جو لیٹسٹ نیوز ہے وہ میں ٹویٹر کی نیوز اخبار سعودیہ کی میں شیئر کر دوں گا۔ اس میں مزید اگر کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اور اس کے بعد گاکا کا جو سرکولر ہے وہ ایویشن اتھارٹی کا ہے، تو وہ ہوائی پروازوں کا ہے۔ تو ابھی تک بائی روڈ کوئی کسی قسم کی کوئی انسٹرکشن اس سے ریلیٹڈ نہیں آئی کہ ان کو بھی کوارنٹین کرنا ہے سعودیہ کے مصدقہ کوارنٹین سینٹر میں کہ نہیں۔ پانچواں سوال، لوگ توکلنا ایپ کے سٹیٹس کے کلر کو لے کے بہت زیادہ پوچھ رہے ہیں۔ دیکھیں، اگر وائلٹ آیا تو 7 دن آپ کو لازم کوارنٹین کرنا ہے، آپ کو اپنی لوکیشن سے نہیں ہٹنا۔ چھٹے دن آپ کا PCR ٹیسٹ ہوگا، اگر PCR ٹیسٹ نیگیٹو آتا ہے تو 7 دن مکمل کر کے 8ویں دن انشاءاللہ آپ موو کر سکتے ہیں فریلی۔ اور اگر آپ کا توکلنا ایپ کا سٹیٹس بلو آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو 48 گھنٹے بعد ایک پرمیشن ہے کہ آپ PCR ٹیسٹ کروائیں اپنا گورنمنٹ کے مصدقہ لیب سے، اور اگر اس کا رزلٹ نیگیٹو آتا ہے تو پھر آپ فریلی موو کر سکتے ہیں، اور آپ کا سٹیٹس آٹومیٹکلی کچھ دیر بعد گرین ہو جائے گا۔ کچھ لوگوں کا 7 دنوں بعد بھی گرین ہو رہا ہے، تو اس میں کسی قسم کی ٹینشن لینے کی بات نہیں ہے۔ آپ کا PCR کا ٹیسٹ جو ہے وہ نیگیٹو آنا چاہیے، اس کے بعد آپ فریلی موو کر سکتے ہیں۔ تو بلو کا یہ سٹیٹس ہے اور وائلٹ کا یہ سٹیٹس ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے بہت سارے سوالات کا جواب میں نے دے دیا ہے، اور انشاءاللہ یہ ویڈیو یقیناً آپ کو کام آئے گی۔ اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور ساتھ ہی شیئر بھی کر دیں اس ویڈیو کو ان لوگوں کے ساتھ جو ان کنفیوژن کا شکار ہیں۔ اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پہ کلک کریں گے تو یقین کریں مجھے بہت موٹیویشن ملے گی، اور میں وقتاً فوقتاً کسی قسم کی کوئی بھی اپڈیٹ آئے گی تو انشاءاللہ میں ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ بہت شکریہ۔